पहली बात तो ये है कि मेरा ख्याल है अब इन पुलों के नीचे से पानी गुजर चुका है, बहुत हम आगे आ गए हैं। जो कुछ होना था हो चुका है। इमरान खान का बयानिया, मीर जाफ़र, मीर सादक, न्यूट्रल, साजिशी, आलाकार, सहूलतकार और रिजीम चेंज, साइफ़र, ये सारा बयानिया हो चुका, गुज़र चुका। इमरान खान का बयानिया हिट हो चुका, वो बिक चुका, वो लोगों ने कैरी कर लिया, पूरी दुनिया ने उसको ओन कर लिया। और उस पर आगे जो कुछ हुआ और जिस तरह इंतखाबात हुए और जो कुछ आगे सारा कुछ हुआ वो सब के सामने है। ठीक। साइफर एक हकीकत थी, बिल्कुल थी। डोनाल्ड और असद मजीद की मुलाकात हुई उसमें तरीके अदम एतमाद का जिक्र आया। कुछ तरीके इंसाफ वाले कहते हैं 9 मरतबा आया। 9 तरीके वो आया कि अगर तरीके अदम एतमाद कामयाब हो गई तो ये होगा, नहीं होगी तो ये होगा, और सब कुछ देखेंगे आप तरीके अदम एतमाद के बाद। और फिर उसको मुंसलिक करके जो अमरीकी सफारतकारों की यहाँ मुलाकातें हुई अपोजिशन से, सहाफ़ियों से, सारा वो भी सब के सामने उस पर क्या क्या बात हुई। ठीक है। और फिर उसके बाद इस पर इमरान खान हुकूमत के वफाकी काबीना का भी इजलास हुआ, सलामती कौंसिल का भी इजलास हुआ, शहबाज हुकूमत की वफाकी काबीना का भी इजलास हुआ, सलामती कमेटी का भी इजलास हुआ। और इसे कहा गया ये मुदाखलत है, खुली धमकी है, अनडिप्लोमेटिक लैंग्वेज है, और ये और इस पर अमरीकी सफारतकार को बुलाकर, सफ़ीर को बुलाकर इजहार नापसंदीदगी भी किया गया। ठीक है। तो ये तो सारा कुछ हो चुका। अब इसका क्या इस मीटिंग का अब एक इसका ये कि बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं कि क्या अमरीका जिसने यहाँ तो साजिश नहीं की, मैं तो इस हक़ में नहीं हूँ कि साजिश की है, साजिश तो नहीं की, मुदाखलत की, और बिल्कुल ये बाकी सारे जो मामलात हैं। लेकिन क्या अमेरिका जहाँ जहाँ हुकूमत गिराता है, जिस मुल्क में हुकूमत चेंज करता है, क्या फिर वहाँ आके बताते हैं कि हाँ हमने हुकूमत बदली, हमने ये सारा कुआ, इराक़ में ये किया, शाम में ये किया, लीबिया में ये किया, 72 मरतबा हमने जो कोशिशें की हुकूमत गिराने की, 176 मरतबा हमने जो निज़ामों को तलपट किया कि और कहीं डिक्टेटरशिप को ऑन किया, कहीं एक वो जो अपोजिशन, एक हुकूमत जिसने अपोजिशन, इंसानी हकूक़ और बाकी जो चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया, उसको ऑन किया अपने मफादात के लिए। क्या हम ये करके नहीं होगा, लेकिन ये ज़रूर होगा कि इससे हल्का फुल्का फिर से एक मरतबा हल्की ढोलकी पर मौसीकी जारी रहेगी। लेकिन ये अब गुजर चुका है। अब इसमें जिसने अब मैं फॉर एग्जांपल कहता हूँ कि साजिश नहीं हुई, जो ही मैं लफ्ज़ बोलूँगा तो बहुत सारे लोग कहेंगे कि नहीं ये ठीक नहीं है, साजिश हुई। मैं कहूँगा साजिश हुई तो बहुत सारे लोग कहेंगे नहीं भाई नहीं, साजिश इस तरह थोड़ी होती है। जो कुछ हुआ वो हो चुका। अब मेरे ख्याल से इस तरीके इंसाफ क्या लेगी इसको। और मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि आपको भी पता है, ज़ाहिर है सारों को, जो हम अतर बैठे हैं, हसन बैठा है, आप हैं, तो सारों को पता है कि जब एक तरफ अमेरिका से हम जंग लड़ रहे थे, आज़ादी की, हम कोई गुलाम थोड़ी है, दूसरी तरफ PR फर्म्स के मुआहदे भी हो रहे थे, डोनाल्ड लू से राब्ते भी हो रहे थे, और फिर अमरीकी कांग्रेस से मदद भी मांगी जा रही थी, अमरीकी एहलकारों से गुफ्तगू भी हो रही थी, सब कुछ हो रहा था। और उसको नाम दिया जा रहा था कि हम उनसे लड़ना नहीं चाहते लेकिन गुलामी नहीं करना चाहते। तो एब्सोल्युटली नॉट, हम कोई गुलाम थोड़ी हैं, साइफर सब कुछ हो चुका है। ठीक है। हाँ, अब जो मैं आता हूं, सवाल होगा वो इम्पोर्टेंट होगा, वो ये कि इससे इलेक्शन को आप सारा फोकस इस पे वो मैं आ रहा हूं, वो मैंने आपसे शुरू में कहा था, वो मैं इसको भी बैठ के मैंने डिस्कस करना है। हसन अयूब साहब, ये साइफर वाला जो मामला है, डोनाल्ड लू की पहली दफा बड़ी डिटेल से गवाही इसके ऊपर आ गई है। अब वो भट्टी साहब कहते हैं अब नहीं फर्क पड़ता, हो गया बस, इसके बाद मतलब इलेक्शन भी हो गए, लोगों ने बयानिया ले लिया। डोनाल्ड लू के इस साइफर से मुताल्लिक या अमेरिका की कोई मुदाखलत से मुताल्लिक कोई फ़र्क पड़ा आज के इस गवाही के बाद? देखिए, फ़र्क नहीं पड़ेगा। इससे फ़र्क क्या पड़ेगा कि जैसे मैं तो भट्टी साहब की बात से इत्तेफाक करता हूँ। देखिए, अब वक्त बहुत गुजर चुका है, और दूसरी बात ये है कि डोनाल्ड लू की अगर स्टेटमेंट आनी थी तो उन दिनों में आती, कम से कम जो है वो एब्सोल्युटली नॉट वाला जो नैरेटिव था उसको उसी वक्त इनको जो है वो अपनी, लेकिन उनका अपना एक मैकेनिज्म है, उन्होंने अपने ईवान में जाकर अपनी स्टैंडिंग कमेटी के सामने, उसकी सब कमेटी के सामने स्टेटमेंट देना होता है। वो अपने आवाम को, अपने टैक्स पेयर के पैसों से जो चलने वाले इदारे हैं उन्हीं के आगे वो जवाबदेह हैं। तो देखिए, बुनियादी तौर पर नैरेटिव क्या बनाया था बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने,
ان کا نیریٹو یہ تھا کہ رشین آئل پرچیز کرنا چاہ رہا ہے پاکستان، اور کیونکہ یوکرائن وار کے دوران بانی چیئرمین تحریک انصاف نے رشیا کا دورہ کر لیا، اس وجہ سے امریکہ ناراض ہو گیا اور امریکہ نے پاکستان میں جو رجیم چینج کرا دی۔ مطلب ٹوٹل نیریٹو تو یہی تھا، اور پھر کہا جی کسی کے اوپر افینڈ ہو کر امریکہ کی جانب سے ایک سائفر جو ہے وہ میٹنگ میں جو ہے وہ بتا دیا گیا ہمارے ڈپلومیٹس کو کہ جی ہم حکومت تبدیل کریں گے، ایسی کوئی بات نہیں تھی، یہ سب جھوٹ ہے۔ اور یہ صرف بنیادی طور کے اوپر ان کی مقبولیت اس وقت نہیں تھی، ان کو معلوم تھا کہ پاکستان کی عوام ہمیشہ اینٹی امریکن نیریٹو کے اوپر جو ہے وہ ان کو سپورٹ کریں گے، اور ویسے ہی ہوا۔ انہوں نے اپنی مقبولیت جو اس وقت زمین بوس ہو چکی تھی اس کو بڑا اپلفٹ کیا اور بڑے سکسیسفل رہے، اور یہ نیریٹو کا جتنا فائدہ پی ٹی آئی یا بانی چیئرمین تحریک انصاف اٹھا سکتے تھے، ایبسلوٹلی ناٹ کے نیریٹو سے انہوں نے بھرپور طریقے سے اس فائدے کو سمیٹ لیا۔ میرے خیال کے مطابق اگر کسی کی سکسیس سٹوری کبھی لکھی جائے گی آئندہ آنے والے دنوں میں تو وہ یہ ایک سکسیس سٹوری ہوگی، لیکن سائفر کے معاملے کے اوپر حقیقت تو ہمارے سامنے ہے۔ ہمارے اپنے جو ڈپلومیٹس تھے، ہمارے اس وقت کے جو سیکٹری تھے، انہوں نے اسد مجید صاحب نے یا دیگر جتنے لوگوں نے ان کے سٹیٹمنٹ سائفر کیس کے اندر ریکارڈ ہو چکے ہیں۔ اب سائفر کیس آلریڈی جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس میں اپیل کے اوپر آیا ہوا ہے، اور سلمان صدر صاحب اس میں اپنے جو ہے وہ دلائل بھی دے رہے ہیں، تو وہ اس میں جو مین جو چیز ٹیکنیکل چیز بظاہر نظر بھی آ رہی ہے، تو وہ ٹیکنیکلٹیز کے حوالے سے شاید ٹرائل ان کا بقول سلمان صدر صاحب کے کہ وہ ڈیو پروسیس آف لا اس کو جو ہے فالو نہیں کیا گیا، لیکن جو سٹیٹمنٹس دے چکے ہیں وہ لوگ، وہ سٹیٹمنٹس تو ریکارڈ کا حصہ ہے نا، اور اگر وہ سٹیٹمنٹ ریکارڈ کا حصہ ہیں تو وہ کیا ریفلیکٹ کرتی ہیں؟ وہ ریفلیکٹ یہی کرتی ہیں کہ سائفر کی کوئی جو کانسپیریسی جو بنانے کی کوشش کی گئی یہ من گھڑت تھی، یہ جھوٹ پر مبنی تھی، اور یہی بات جو ہے آج دہرائی ہے ڈونلڈ لو صاحب نے اپنی اسٹینڈنگ کمیٹی کے سامنے۔ ٹھیک ہے اطہر صاحب، یہ ساری گواہی کے بعد عمران خان صاحب کے اوپر سائفر کا کیس بھی بنا، لیکن ایکچولی وہ ٹیکنیکلی سپیکنگ وہ کیس ڈیفرنٹ ہے، وہ سائفر گم ہونے کے حوالے سے ہے۔ کیا اس سارے معاملے کو سیاسی طور پہ کس طرح استعمال کیا گیا، یا کیا وہ سب کچھ جھوٹ تھا؟ جتنے دن وہ سارا، جتنے ہفتے وہ سارا معاملہ چلا، ڈونلڈ لو کی آج کی گواہی کے بعد کیا وہ معاملہ اب ختم ہو گیا ہے، یا آپ کے خیال میں پاکستان تحریک انصاف کا سپورٹر ڈونلڈ لو کی اس گواہی کے بعد کنونس ہوگا کہ ہاں بھئی اب تو ڈونلڈ لو بھی خود یہ کہہ رہا ہے کہ ہمارا کوئی لینا دینا نہیں تھا؟ دیکھیں دو پیش رفت ہوئی ہیں آج ایک جو ڈونلڈ لو صاحب نے اپنی وہاں پہ گواہی دی، اور اب سے کچھ دیر پہلے یہاں پہ ارشاد بھٹی صاحب نے اس کے اوپر مفصل تجزیہ کیا۔ ان دونوں چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے میری نظر میں کہ یہ چیزیں جو ہیں بہت زیادہ but it's too little too late to be honest۔ اب ایشو یہ ہے کہ ڈونلڈ لو صاحب اب جو مرضی کہتے رہیں، پاکستان میں جو 8 فروری کو ہو گیا وہ ہمارے سامنے ہے، اب الیکشن کا جو بھی نتیجہ نکلا وہ ہمارے سامنے ہے۔ اب مسئلہ یہ کہ جو اس میں مجھے ہیرنگ کے اندر ایک چیز نظر آئی، وہ یہ نظر آئی کہ ایک وہ شخص ڈونلڈ لو جس کو پاکستان کے پورے نظام کے اوپر ایک طرح سے ہوا بنا کے طاری کیا گیا کہ وہ ایک شخص ہے، اس نے ایک بات کر دی اور پورا ہمارا نظام اس کے آگے لیٹ گیا۔ یہاں پہ ہمیں ملک کے وزیر اعظم یہ بتاتے رہے، یہاں پہ ملک کی بڑی بڑی شخصیات ہمیں یہ بتاتی نہیں، اور آج وہ شخص جب امریکی عوامی نمائندوں کے سامنے بیٹھا ہوا تھا تو اس کے ساتھ کس قسم کے کوسچنز ہو رہے تھے اور کس طرح وہ جواب دہ تھا۔ تو ایک تو چیز ہم نے دیکھی کہ جو حقیقی ڈیموکریسی ہوتی ہے، جو حقیقی جمہوریت ہوتی ہے، وہ کس طرح کام کرتی ہے، وہ ہمیں نظر آیا۔ باقی یہ ہے کہ کیا کوئی امریکہ کوئی چاہتا تھا کہ حکومت یہاں پہ گرے، یا اب اس بیانیے میں کوئی تبدیلی آ سکتی ہے؟ میرے خیال میں اب یہ چیزیں کافی زیادہ پیچھے رہ چکی ہیں، بہت زیادہ معاملات آگے نکل چکے ہیں۔ اب اگر کوئی اس کو چینج کرنے کی کوشش کرے گا بھی۔ اطہر صاحب ایک منٹ، میں قطع کلامی کی بات دیکھیے